बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इस्लाम चैनल उर्दू पर प्रोग्राम सेहत है ज़िंदगी। और हमारा आज का टॉपिक है, आज का जो सेगमेंट है वो है आस्क AGP। और मैं हूं आपका मेज़बान रिजवान अरशद, और मेरे साथ आपके हर दिल अजीज़ डॉक्टर जनाब डॉक्टर इमरान गौहर साहब मौजूद हैं स्टूडियो में। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। और नाज़रीन, आपको पता है कि इस प्रोग्राम का जो फॉर्मेट है वो ये है कि हम इसमें सेहत के हवाले से गुफ्तगू करते हैं और आप लोगों के सवालात लेते हैं और डॉक्टर साहब उस हवाले से आपको जवाब देते हैं। इस वक्त मौजूदा हालात के अंदर एक नया वेरिएंट जो है वो दुनिया के अंदर मुतारफ़ हुआ है, जिसने एक नई खलबली मचा दी है सेहत के हवाले से। पहले कोविड जो था लोगों के जहनों के अंदर था, और अभी ओमिक्रॉन जो है इसने भी लोगों के जहनों के अंदर है नए शकूक व शुबहात डाल दिए हैं कि ये अब क्या चीज़ है, क्या ये भी कोविड की तरह कोई एक नई चीज़ है। लेकिन बहरहाल बरतानिया के अंदर भी इस हवाले से मेजरमेंट्स लिए गए हैं और अभी एक ट्रैवल बैन भी इशू है। ट्रैवल बैन से मेरी मुराद ये है कि जो लोग UK के अंदर आएंगे उन्होंने 48 आवर्स पहले जो है कोविड का PCR टेस्ट जो है वो करवाना है, तो तभी वो बरतानिया में दाखिल हो सकेंगे। इसी तरह बाकी जगहों से आने वाले और यहाँ से जो लोग जा रहे हैं उस हवाले से भी यही गाइडलाइंस हैं। आज हम इस पर भी गुफ्तगू करेंगे और इसके साथ साथ हम आपके सवालात भी लेंगे जो सेहत के हवाले से होंगे। तो सबसे पहले इस प्रोग्राम में आगे बढ़ते हुए मैं डॉक्टर साहब से यही पूछूंगा कि डॉक्टर साहब, ये जो नया वेरिएंट आया है इसके आज 86 केसेस जो हैं वो रजिस्टर्ड हुए हैं, और अभी तक इसके आलमोस्ट 246 केसेस जो हैं ना वो रजिस्टर्ड हो चुके हैं। तो इस हवाले से हमारे नाजरीन को बताइए कि ये ओमिक्रॉन है क्या, कोविड की कोई नई शेप है या क्या चीज़ है, और इससे बचाव का क्या तरीक़ाकार है। मेरा ख्याल है अभी तो साइंसदान सिर्फ इसको असेस कर रहे हैं, बिल्कुल। तो ये किस तरह इसको हम डील कर सकते हैं। बिल्कुल सही है, थैंक यू रिजवान। जैसे हम पिछले प्रोग्राम में भी जिक्र करते रहे कि जब कोई वायरस ज़्यादा अरसा ज़िंदा रहता है, वो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में जाता है तो वो अपना शेप एंड वैरायटी चेंज करता रहता है, और उसी को हम वेरिएंट बोलते हैं। बाज़ दफ़ा वो वायरस मज़ीद ताकतवर हो जाता है और बाज़ दफ़ा वो वायरस जो है कमज़ोर भी हो जाता है। तो ओमिक्रॉन भी एक तरह का वेरिएंट है जो कि कोविड, जो कि बॉडी टू बॉडी पास होते हुए पूरी दुनिया में ज़ाहिर है हम जानते हैं कि इस वक्त छा गया था लास्ट ईयर, और इस साल तो खैर बहुत बेहतरी है हमारी, लेकिन ये भी उसी का एक वेरिएंट यानी कि एक किस्म है। अब देखना ये है कि आया ये वेरिएंट ज़्यादा चालाक और ख़तरनाक है कि कमज़ोर है। प्रॉब्लम यह है कि क्योंकि साइंसदानों ने जब इसको गौर से देखा इस वेरिएंट को, तो इसके थोड़े से स्पाइक्स में या इसमें कुछ ऐसी चेंजेस थी जो कि थोड़ी सी उनको ख़तरनाक लगी और उनको मुख्तलिफ लगी दूसरे वेरिएंट से। तो इसी वजह से ये तमाम जो मेजर्स हैं प्रिकॉशनरी के ट्रैवल में थोड़ी सी एहतियात और मास्क में दोबारा से पहनना और वगैरह वगैरह जो है इंट्रोड्यूस कराई गई हैं। एंड आई थिंक इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एज़ वेल, क्योंकि कोई चीज़ भी या कोई भी कोविड का वेरिएंट जो कि थोड़ा सा मुख्तलिफ लगे तो उसके लिए एहतियात ज़रूरी है। लेकिन इसमें मैं ये बात ज़रूर बोलूँगा, लोगों को इतने ख़तरे की बात भी नहीं है, लेकिन ये तमाम मेजर्स जो हैं वो मोर जो है वो एहतियात की साइड पे है। ज़ाहिर है मास्क लगाएं, हम जैसे पिछले साल हाथ वगैरह धोते थे, गैदरिंग में जाने में थोड़ा सा एहतियात करें अगर गैर ज़रूरी जगह पे जाना है तो। इसके अलावा अपने साथ साथ अपने बच्चों का, अपनी फैमिली का, कहीं भी अगर ट्रैवलिंग हो रही है या कुछ हो रहा है तो उसमें मेक श्योर करें कि आप को कफ कोल्ड नहीं है। अक्सर मैंने देखा है कि लोग आजकल ट्रैवलिंग कर रहे होते हैं, उनको वैसी खांसी ज़ुकाम नज़ला जो है वो इस वक्त चल रहा है और वो ट्रैवलिंग कर लेते हैं, तो मेक श्योर कर लें कि उनको कहीं कोविड तो नहीं हुआ। तो कोविड इस वक्त फिर से सर्च पे है, लेकिन हाँ ये अच्छी चीज़ है कि अमवात बहुत कम है, तो मेरे ख़्याल में हमें एहतियात की ज़रूरत है। ओमिक्रॉन इज़ इन अर्ली डेज़ राइट नाउ, अभी भी जो इन्फॉर्मेशन है वो लिमिटेड है, और इंशाल्लाह आने वाले टाइम में हफ़्ता 10 दिन में हमें शायद और ज़्यादा इसके बारे में पता चलेगा। अभी तक जो कि लोगों के जिनको अफेक्टेड हुए हैं उनमें डेथ रेट्स का तो ऐसा कोई ख़ास पता नहीं है ना। साउथ अफ्रीका में मेरी बात हुई है किसी से, वो भी बता रहे हैं कि ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम की सूरत में ही लोगों को ओमिक्रॉन हुआ है। तो आई होप कि इसी तरह से ये वायरस हो और कोई ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार ना करे और अमवात और दूसरी चीज़ों से बचे। जहाँ तक वैक्सीनेशन की चीज़ है तो बूस्टर डोजेज जो हैं वो आ चुकी हैं, और मैं वो हमारे नाजरीन जो बूस्टर के लिए एलिजिबल हैं इस वक्त, मैं उनको इनकरेज करूँगा कि जल्द से जल्द बूस्टर डोजेज लगाएं ताकि
آپ کے جسم میں زیادہ سے زیادہ مدافعت پیدا ہو سکے. ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے ویسے تو کافی حد تک چیز کلیئر کر دی، لیکن اس کا میں نے جو دیکھا ہے یا رپورٹس وغیرہ ہیں، لوگوں کے اندر ایک سائیکولوجیکل جو ہے نا امپیکٹ بہت پڑا ہے. بالکل. کیونکہ ابھی یہاں پر کرسمس ہے، لوگ شاپنگ کے لیے نکلے ہوئے ہیں. اب جو ٹرانسپورٹ ہے اس کے اندر بھی انہوں نے کمپلسری کر دیا کہ آپ نے ماسک پہننا ہے. جی جی. تو لوگوں کو کووڈ کے ساتھ ساتھ اس کو ذہنی طور پر اس کے اثرات کو کس طرح سے لینا چاہیے، یا پھر احتیاط ظاہر ہے جس طرح ہم کہتے آئے ہیں کہ وہی سب سے بہترین حل ہے اس وقت؟ دیکھیں پچھلے ہم تو یہ پروگرام دیکھیں نا کتنے سالوں سے کر رہے ہیں، اور ہم نے تو پیک آف کووڈ میں پروگرامز کیے. سائیکولوجیکل امپیکٹ تو ڈیفینیٹلی اس کا ہے، ہر بیماری کا سائیکولوجیکل امپیکٹ ہوتا ہے، لیکن کووڈ کا خاص کے بہت زیادہ ہے. اور یقیناً لوگ کیونکہ اس وقت سمجھ رہے تھے کہ ہم کووڈ سے باہر نکل چکے ہیں، تو ایک نئے ویریئنٹ کی خبر نے لوگوں کو تھوڑا سا ہلا دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کاروباری حضرات، فلائٹس، ایوری تھنگ ہیز بین افیکٹڈ بائی دس. کیونکہ ہم نے پچھلے 2 سالوں میں اتنا کچھ ہوا ہے کووڈ کے سلسلے میں کہ لوگ ڈر گئے، اور میرے خیال میں ڈرنا چاہیے بھی، کیونکہ دیکھیں نا کووڈ نے 2 سال میں ہماری پوری زندگی کو چینج کر دیا. کتنے لوگ ہمارے عزیز، کتنے جاننے والے لوگ اس دنیا میں اب نہیں رہے. تو احتیاط ضروری ہے. پھر وہی بات کہوں گا جو ہم پچھلے 2 سال سے کہتے ہوئے آ رہے ہیں رضوان. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس میں ایک چیز اور آپ ایڈ کر دیں، اور اس حوالے سے میں ویسے کویشچن بھی کرنا چاہوں گا کہ ابھی ظاہر سردی کا موسم ہے، اور گزشتہ ہفتے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ ایام تو ایسے آئے ہیں، کچھ دن ایسے گزرے ہیں کہ جس میں سردی کی شدت بہت زیادہ تھی. تو اس ویرینٹ کا یا کووڈ کا بھی کہا گیا ہے کہ سردی کے اندر یہ اپنے آپ کو زیادہ جو ہے پھیلاؤ کا سبب بن جاتا ہے، یا قوت مدافعت ہماری جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ اس حوالے سے بھی ہمارے ناظرین کو آگاہ کیجیے کہ اس موسم کے اندر موسم سے بچنے کی احتیاط، یا باقی جو فلو جا وغیرہ ہوتی ہے اس کو لگوانا اور ان چیزوں سے بچنا، یہ بھی کتنا ضروری ہے کووڈ کے ساتھ ساتھ؟ دیکھیں لاسٹ ایئر نزلہ زکام یا ریسپریٹری انفیکشنز جو ہیں وہ ہاتھوں سے، جیسے جس طرح سے کووڈ پھیلتا ہے، زکام، کھانسی، چھینک اور تمام چیزوں پھیلتے ہیں ریسپریٹری ڈراپلیٹ سے، تو اسی طرح دوسرے فلو کے وائرسز اور دوسرے جو چیزیں ہیں وہ بھی اسی طرح ہی پھیلتی ہیں. اب اس کے لیے بھی وہی احتیاط ہے جو ہم کووڈ کے لیے کرتے تھے. ہاتھ کا دھونا، ٹیشوز کا استعمال کرنا، اس کو صحیح سے ڈسپوز کرنا. اگر آپ کو نزلہ زکام ہے تو احتیاط کرنا. اگر فیس ماسک لگا سکتے ہیں تو پلیز فیس ماسک ضرور لگائیں. ایون ان دا فیملی اگر آپ کو فرض کیجیے آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ اگر آپ کو نزلہ زکام کے سمٹمز ہیں تو اس کو فیس ماسک لگائیں. کم سے کم کچھ اس کا پھیلاؤ روکا جا سکتا ہے. اور آپ نے جیسے دیکھا ہوگا لاسٹ ایئر دسمبر وغیرہ میں فلو بہت کم ہوا تھا. اس کی وجہ یہی تھی کہ لوگ احتیاط کر رہے تھے کووڈ سے ڈر کے، لیکن اس سے فلو کے بھی کیسز جو تھے وہ بہت کم ہوئے تھے. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہم آج پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، لیکن میں ناظرین کو بتاتا چلوں کہ آپ ہماری ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر اس وقت کال بینر دیکھ رہے ہیں، اور آپ نے ڈاکٹر عمران گوہر صاحب سے کوئی بھی کویشچن کرنا ہو صحت کے متعلق تو آپ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب آپ کو اس کا آنسر کریں گے. ڈاکٹر صاحب آج ہم بات کرتے ہیں ہارٹ کی. پہلے تو ظاہر ہے ہم سب کو پتہ ہے کہ ہارٹ ایک کلائمیکس ہے انسانی جسم کا، تو اس کی جو ڈیزیز ہیں وہ میجر ڈیزیز کون کون سی ہیں اور کس طرح سے وہ ایفیکٹ کرتی ہیں؟ دیکھیں سب سے جو امپورٹنٹ ہمارے ساتھ ایشین پاپولیشن میں جو اس وقت سب سے بڑا ایشو ہے ہارٹ کا، وہ اسکیمک ہارٹ ڈیزیز کہلاتی ہے. اور اس کی کچھ 2 وجوہات میں بیان کروں گا جو کہ بہت کامن ہے. ایک تو کولیسٹرول کا ہائی ہونا، جس پہ کہ ہم بہت دفعہ بات کر چکے ہیں پہلے بھی، اور اس کے علاوہ بلڈ پریشر کا بھی ہائی ہونا. 2 چیزیں بڑی چھوٹی چیزیں ہیں، لیکن یہ میں سب سے پہلے لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ اپنے کولیسٹرول وغیرہ کی میجرمنٹ اور اپنے بلڈ پریشر کی مینجمنٹ کو ضرور دیکھیں. خاص کہ اگر آپ 40+ ہیں تو ایک دفعہ اپنے GP کے پاس جا کے اپنا بلڈ پریشر جو ہے وہ ضرور چیک کرا لیں، کولیسٹرول کا چیک کرا لیں. اس سے کم ایک بیس لائن آپ کو پتہ چل جاتا ہے. اگر آپ کا وزن بڑھا ہوا ہے تو وزن کو کم کریں. اس کے علاوہ جو دوسری چیزیں ہیں ان میں اپنے عزیز و اقارب، اگر کسی کو ہارٹ ڈیزیز ہے فرسٹ ڈگری ریلیٹیو. ڈاکٹر صاحب اسی بات کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ ایک کالر بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ وہ آپ سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. جی بھائی کیسے ہیں آپ؟ اور ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ آپ کا پروگرام تو بہت اچھا ہے، ہم روز دیکھتے ہیں، بہت انفارمیشن ملتی ہے. تھینک یو جی. میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا ہے کہ میں نا بلڈ ٹیسٹ ویسے تو میرے ہر 8-9 ماہ کے بعد وہ بلڈ ٹیسٹ کرتے ہیں. مجھے نا ٹانگوں میں اور بیک میں درد ہوتی ہے. تو ابھی جو بلڈ ٹیسٹ ہوئے ہیں آئی تھنک میرے وہ سپٹمبر میں ہوئے ہیں، تو وہ کہتے ہیں آئرن کی کمی تھوڑا دور ہوئی ہے پہلے سے. میں وٹامن ڈی اور آئرن کے ٹیبلٹ لیتی ہوں، ساتھ ہی فولک ایسڈ کھاتی ہوں. تو اسٹل جو ہے نا مجھے ٹانگوں میں گھٹنوں کے نیچے بہت درد ہوتی ہے. دن کو پھر بھی اتنی نہیں ہوتی ہے، رات کو بہت ہوتی ہے. اچھا. تو بیک میں درد ہوتی ہے. ابھی نا جیسے 3-4 ماہ سے نا میرا جیسے سوتی ہوں نا ایک سائڈ سے جیسے نہیں، پھر ہیڈ جیسے سن سا ہو جاتا ہے،
जैसे नम पड़ जाती है, जैसे मुझे फील होता है हाफ डिफरेंट, हाफ दूसरी साइड से डिफरेंट। तो ये कभी फ्रंट से होता है, कभी साइड से होता है, ऐसे होता है। तो लास्ट ब्लड टेस्ट कब हुआ था आपका? ये आई थिंक सितंबर में हुआ है। अच्छा, ये उसके बाद आपका ब्लड टेस्ट कितनी दफ़ा हुआ है? सितंबर के बाद अभी तक नहीं हुआ। सितंबर के बाद वो स्टिल अच्छा, मुझे और उसमें क्या क्या चीज़ कमी थी? आयरन भी कम था, विटामिन डी भी कम था? इससे पहले जो था ना उसमें वो कहते थे आयरन ज्यादा कम था, अब कहते थे नॉर्मल है, नहीं है कम ज्यादा। और विटामिन डी? विटामिन डी की स्टिल वो कह रहे थे आप लो, जो आप कह रहे थे ना आपको टांगों का दर्द नहीं ठीक हो रहा था, आप स्टिल ये खाते रहो। तो ये मुझे लगता है मुझे 4-5 साल हो गया मैं विटामिन डी और आयरन तो खाती ही हूँ। अच्छा, एज आपकी क्या है जी? एज मेरी 40 है। 40। और आपको कोई और तकलीफ तो नहीं है? ये जो टांगों और बैक की है, आइस की है, लेकिन आइस की जैसे मेरी ना पहले वो हर वक्त मैं ड्रॉप्स यूज करती थी, ये ड्राई आइस की अभी भी स्टिल कर रही हूँ। तो लास्ट 4 मंथ जो है ना, एक मैंने यूज किए हैं, वो आफ्टर ओपनिंग जो 4 मंथ्स के लिए यूज करते हैं। वो ऑपरेशन कहता था कि ये ना आपने 4 मंथ्स यूज करनी है, क्योंकि आइस मेरी बहुत ड्राई है। तो वो आइस की वजह से वो कह रहा था जो हेड में जो जाती है ना, जो वो कहते हैं ये आइस आपकी ड्राई है, इसकी वजह से भी होती हैं। और आपके ब्लड टेस्ट में विटामिन B12 वगैरह का हुआ है टेस्ट? जी सारे उन्होंने किए। ये सारे। डायबिटीज़? डायबिटीज अभी फास्टिंग का ही हुआ था, जो सितंबर में हुआ ये फास्टिंग का ही था। ठीक है, ठीक है। और विटामिन डी आपका लो आया था या नहीं आया था लेटेस्ट में? अभी उन्होंने मुझे ये ज्यादा बताया नहीं है कि ज्यादा लो है, लेकिन उन्होंने कहा आपको खानी पड़ेगी ये विटामिन डी, आप ना ये छोड़े। ठीक है, ठीक ये है। जो मैं अभी विटामिन डी की ले रही हूँ, ये वीक में एक ले रही हूँ। ठीक है। आपको सूजन तो नहीं होती जॉइंट्स वगैरह में? नहीं। और पाँव में ज़्यादा दर्द होता है? पाँव से ऊपर होता है, नीच से नीचे। और जैसे ना हड्डियों को जैसे नहीं एक होता है ना पैन थोड़ा बंदा दबाता है, जी, तो जी, मैं जैसे दबाती हूँ थोड़ा मुझे सही फील होता है, फिर शुरू हो जाता है, रात को स्पेशली ज्यादा होता है। और आपको कोई डिप्रेशन या एंजाइटी वगैरह का इशू, स्ट्रेस का इशू? हाँ, ये इतना नहीं समझ, हमें पता नहीं फिर ये है या नहीं, लेकिन लास्ट टाइम डॉक्टर ने जो इसका जवाब आप ही दे सकती हैं। अगर आपको एंजाइटी है या स्ट्रेस है तो ज़ाहिर है इसका जवाब तो आप ही दे सकती है कि नहीं है? मैं कहती हूँ है, लेकिन इस तरह का नहीं है कि जी इतना मुझे, आपको पता है फैमिली में थोड़ा बहुत तो होता है, लेकिन ऐसे मुझे नहीं है कि मैं कहूँगी मुझे हाँ कोई ज्यादा सोच ऐसे खाती है या ऐसे मुझे फील नहीं है कि मुझे इतनी कुछ है। चले राइट, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। इंशाल्लाह डॉक्टर साहब आपको तफसीलन इसका आंसर करते हैं। डॉक्टर साहब हमारे साथ 2 कॉलर हो रहे हैं, उनसे भी बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी पूछिए डॉक्टर साहब, आपको सुन रहे हैं। जी डॉक्टर साहब, मैंने पूछना है बड़ा स्पेसिफिकली, ये पूछना है मुझे, ये कोई प्रॉब्लम हल नहीं हो रही और काफ़ी मैं इसके बारे में परेशान हूँ कि मेरी एज बस 60s प्लस में है और मुझे जो है कोई फैमिली हिस्ट्री नहीं है डायबिटीज़ की, लेकिन मेरा जो है ब्लड शुगर जो है वो तकरीबन नॉर्मल होती है जब मैं रैंडम देखूं या देखता हूँ या डॉक्टर से कहूँ, लेकिन HbA1c जो है वो 48 के करीब होता है। आपको आवाज़ आ रही है? जी मैं सुन रहा हूँ, शुक्र है। मैंने कहा आप बातें आपस में शुरू कर दी, तो मैंने कहा शायद आपका सवाल मुकम्मल तौर पे सुना जा रहा है, आप बात नहीं मुझे पता है। अच्छा, HbA1 जो है वो तकरीबन कभी 42, 44, तकरीबन 8-9 साल से इतना ही है। और जो मैं ब्लड शुगर सुबह फास्टिंग कर देखता हूँ, खुद भी चेक करता हूँ, तो वो 5.7, 9, समटाइम 9, समटाइम 6.45 तक भी चला जाता है। लेकिन जो लिमिट है जो मेरे पास लिखी हुई 6.9 जो है वो डायबिटीज उसमें आदमी आ जाता है। मुझे डॉक्टर कहती है कि तुम हो प्री डायबिटिक। अब प्री डायबिटिक हूँ तो मैंने ये भी पढ़ा है एक हार्वर्ड मेडिकल स्कूल का कि उनको भी थोड़ा सा अपना ट्रीटमेंट या कुछ कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि जो इसके जो बैड इफेक्ट्स ऑफ दिस डायबिटीज में स्टार्ट हैपनिंग ड्यूरिंग द प्री डायबिटिक स्टेज। ठीक है। आपका नाम क्या है? मेरा नाम दानिश मोहम्मद है। अच्छा दानिश साहब, आपकी एज क्या है? मैंने 60 प्लस बोला था, आपने जरूर पूछना है कि 69, 60 प्लस काफी नहीं है? सही है। आपकी फैमिली में डायबिटीज है? नहीं है। ये भी मैंने बोला था कि नहीं है। ठीक है। अच्छा, और आपको कोई पेशाब में तकलीफ, पेशाब ज्यादा आता है या? मुझे पेशाब बिल्कुल ज्यादा नहीं आता, बल्कि आना भी चाहिए। मैं चाहता हूँ कि ज्यादा भी है, वो भी मतलब मैं जितना पानी पी लेता हूँ उसके हिसाब से आता है। रात को उठना एक दफा हो जाता है, वो प्रोस्टेट की वजह से थोड़ा बहुत। अच्छा, और प्यास ज्यादा लगती है? नहीं लगती, बिल्कुल
बल्कि कम लगती है। चलें ठीक है, I'll come back to you on that. Thank you. बहुत शुक्रिया जी। दानिश साहब आपको भी इंशाल्लाह डॉक्टर साहब आंसर करते हैं। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि वो अस्सलाम वालेकुम रिजवान बेटा, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम आंटी, आप कैसी हैं? खैरियत से हैं? ठीक हैं? हाँ मैं ठीक हूँ, पहले से काफी बेहतर हूँ माशाल्लाह माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक गुलशन? जी मैं काफी बेहतर हूँ पहले से, अब मेरी तबीयत ठीक है। आप 3 हफ्ते के बाद आए हैं तो मैंने कहा हाजिरी तो देनी है ना आपके प्रोग्राम। ये रिजवान साहब जब बुलाते हैं हम तो आ जाते हैं। अब ये देखें ना, ये नहीं सारा कुछ तो आप ही है मेरा ख्याल है। रिजवान तो आपके साथ आपकी हेल्प करता है। ऐसे ही है आंटी, आपने सही पहचाना है। नहीं रिजवान भी, आप दोनों ही बहुत लोगों के लिए मुफीद है। अच्छा ये मैंने पूछना था कि कोलेस्ट्रॉल कितना होना चाहिए, इसका मुझे आज तक नहीं कुछ पता। लेस देन 5। अच्छा फास्टिंग में लेस देन 5 आपके लिए ठीक है। जी जी जी। अच्छा दूसरी ये बात है, मुझे ना ब्रीदिंग प्रॉब्लम बहुत रहा है काफी, अभी भी है। मुझे डॉक्टर ने दवाई दी है मंडे को, तो वो मैं ले रही हूँ कैप्सूल एलन-10 एटेनोलॉल। जी ELANTAN 25 मिलीग्राम LA20। किस चीज के लिए? मेरा ख्याल उनकी कॉल मंगता हो गया। हम अपने साइड पर लेटते वक्त या जरा मैं चलूँ ना तो मेरा सांस रुक जाता है। आपको लास्ट टाइम आप एडमिशन भी हुआ था, आपने कुछ बताया था, आपको हॉस्पिटल में एडमिशन भी हुआ था इस चक्कर में? जी वो तो हुआ था ना, वो उन्होंने स्टंट भी डाला है, तो ये मुझे तकलीफ काफी रही है। आपकी आवाज नहीं आ रही? नहीं मुझे आवाज आ रही है। मैं लेकिन ये आपका जो मसला हुआ था स्टेंट का, और आपको आई थिंक कार्डियोलॉजिस्ट के आप अंडर हैं, और अगर सांस में आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आई थिंक उनकी 2 चीज़ें हो सकती हैं, या तो एक आपके फेफड़ों की वजह से सांस में प्रॉब्लम होती है या हार्ट की वजह से होती है। अब ज़ाहिर है आपका क्योंकि अभी रिसेंटली ऑपरेशन वगैरह हुआ है तो उसमें इन दोनों चीज़ों को जो भी स्पेशलिस्ट के अंडर आप हैं उनसे रब्ता करने की ज़रूरत है। और दूसरी चीज़ एक और आपको शायद याद हो कि हमने आपसे पहले भी बात की थी कि एंग्जाइटी या स्ट्रेस की वजह से भी बाज़ दफ़ा रात को सांस का चढ़ना और ये सब भी हो जाता है, और शायद ये भी आप थोड़ा सा देखिएगा। लेकिन उसमें जो भी आपका स्पेशलिस्ट बता रहा है आई थिंक उसको फॉलो करें मेरे ख्याल में गुलशन, वो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए, क्योंकि ऑपरेशन हुआ है आपका। ये जो दवाई मैंने आपको मेडिसिन बताई है ये ठीक है इसके लिए? नहीं बिल्कुल, आपका स्पेशलिस्ट आपको दे रहा है, मैं तो उसको बिल्कुल मना नहीं करूँ। फायदा मुझे हुआ है, लेकिन एकदम जैसे होता है ना किसी मेडिसिन से, वैसे नहीं। अच्छा चले ये भी हो गया। दूसरी ये बात है कि मुझे खांसी बहुत ज्यादा रही है, तो अभी भी ना 99% ठीक है, लेकिन कभी कभी आती है खांसी और अंदर से ना थोड़ा सा फ्लेम भी निकलता है। ये इसका भी मुझे जरा बताएं। आप इनहेलर यूज कर रही हैं? नहीं वो नहीं मैं करती। आपको था मेरे ख्याल में इनहेलर, यू वर यूजिंग इट राइट? लेकिन मैं नहीं करती नहीं हूँ वैसे। वो इनहेलर अगर आपको पहले यूज़ कर रही थी तो करके देखें, सर्दियों में अक्सर हो जाता है, ऐसा कोई मसला नहीं है। 99% अगर बेहतर है, स्टीम वगैरह ले लें, इनहेलर यूज़ करके देखें। आपने पहले भी इनहेलर यूज़ किया था, बाज़ दफ़ा रात में खांसी ज़्यादा हो जाती है तो उसके लिए इनहेलर यूज़ करें, उससे काफ़ी फ़ायदा होगा। जी ठीक है, आपसे बात करके बड़ी खुशी हुई है। थैंक यू, दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू आंटी, बहुत शुक्रिया आपका। आप हमेशा हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल होती हैं और डॉक्टर साहब से पूछती हैं। डॉक्टर साहब हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं और उनसे पूछते हैं कि वो आपसे क्या सवाल करना चाहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। जी जी जी, नाम बताइएगा। जी मेरा नाम ज़िया हाशमी है। जी ज़िया साहब, जी ज़िया साहब सवाल कीजिए। ये मेरी वाइफ को है प्रॉब्लम, इसके पाँव में जो एड़ी है ना, इसमें कुछ 4 महीने हो गए हैं कि वो बहुत ज़्यादा दर्द होती है और चलने फिरने के लिए बड़ा मसला बना हुआ है। तो जीपी के पास गई थी, वो कहता है हम हॉस्पिटल का टाइम लेके देंगे जी। अभी वो टाइम नहीं मिल रहा, लेकिन इसको चलने फिरने में बड़ी तकलीफ है। हील में पेन है? हील में जी जी, एड़ी जो होती है। ओके ठीक है ठीक है जी, ठीक है ओके, आई विल कम बैक टू यू, मैं बताऊंगा आपको क्या चीज़ है ये। ठीक है, थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया आपका। जी डॉक्टर साहब, नो आप इस आंसर कर दीजिए। तो हमारे पास हाँ 2-3 कॉलर जमा हो गए हैं। पहले हमारी एक खातून कॉलर थी जिन्होंने बताया कि उनको एक्स एंड पेन्स हो रहे हैं मुख्तलिफ पूरे जिस्म में, और उन्होंने अपना ब्लड टेस्ट करवाया था जिसमें कि मुख्तलिफ चीज़ें कमी आई थी। ज़ाहिर ब्लड टेस्ट उनका सितंबर में हुआ था, और उनको जो एक्स एंड पेन्स पूरी बॉडी में हो रहे हैं वो सूजन या किसी रेडनेस या इसके बगैर हो रहे हैं। तो मोस्ट प्रॉबली उनकी जो विटामिन डी में कमी थी और आयरन की डिफिशिएंसी थी, ये शायद उसी की वजह से अभी भी हो रहे हो। ज़ाहिर है 2-3 महीने बहुत छोटा अरसा होता है किसी चीज़ की भी कमी को ख़त्म होने में, तो उसको मेरा रिकमेंडेशन फर्स्ट इंस्टेंस में ये होगी कि शी इज़ क्वाइट यंग। उन्होंने कोई ऐसी चीज़ और तो नहीं बताई कि जिससे कोई अलार्मिंग हो और कोई ऐसा मसला हो,
تو ان کو چاہیے کہ وٹامن ڈی کی جو ڈوزیج ہے وہ ریگولرلی لیتے رہیں، اور میرے خیال میں کم سے کم 6 مہینے دیں، اور اس کے بعد ان کو کچھ فرق انشاءاللہ تعالی پتہ چلے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے انگزائٹی یا اسٹریس وغیرہ کا بھی ایشو کیا تھا، تو ڈیفینیٹلی اس کے لیے اگر ان کو فیل ہوتا ہے تو اس کی مینجمنٹ بھی کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے ایک کالر تھے، ہی واز میل اینڈ ہی دانش صاحب، انہوں نے بتایا کہ ان کا جو HbA1c ہے، HbA1c میں اپنے ناظرین کو بتاتا چلوں کہ ایک ایسا ٹیسٹ ہوتا ہے کہ جو ڈائبٹیز کے کو آپ کے کچھ پچھلے مہینوں کے بارے میں بتاتا ہے، اور اس کے سرٹن لیولز جو ہوتے ہیں وہ یہ کلو دیتے ہیں کہ آئدر یو آر پری ڈائبٹک، یعنی کہ آپ کو ڈائبٹک ہو سکتا ہے، یا آپ ڈائبٹک ہیں۔ یہ ایک ایسا ٹیسٹ ہے جو کہ ہم ڈائبٹیز کی مینجمنٹ میں بھی یوز کرتے ہیں، اور وہ ہمیں ایک آئیڈیا دیتا ہے کہ آدمی کا جو ہے جو ڈائبٹک کنٹرول ہے وہ کیسا ہے بلڈ میں، شوگر لیول کیسا ہے بلڈ میں۔ تو یہ ایک بتاتا چلوں فار انفارمیشن۔ تو ان کا کیونکہ HbA1c بورڈر لائن آ رہا ہے 44 اور 48 کے درمیان کافی عرصے سے، لیکن ان کو پیشاب جو کہ زیادتی، یعنی کہ جو کہ ڈائبٹیز کی ایک علامت ہے، پیاس کا بہت زیادہ لگنا جو کہ ڈائبٹیز کی ایک علامت ہے، یہ تمام چیزیں نہیں ہیں۔ تو دو چوائسز ہیں ان کے پاس۔ انہوں نے پوچھا کہ کیا پری ڈائبٹک کو میڈیکیشن بھی لگایا جاتا ہے؟ ہاں بالکل، کچھ ریسرچ جو ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ پری ڈائبٹکس کو بھی آپ ادویات پہ لگا سکتے ہیں، اور اس کے بھی کچھ فوائد ہیں، لیکن کچھ لوگ یہ نہیں چاہتے کہ وہ دواؤں پہ جائیں، بلکہ وہ اپنے ویٹ ریڈکشن اور لائف سٹائل چینجز کے ساتھ، اور خاص کہ جن میں علامات نہ ہو ڈائبٹیز کی، تو وہ میڈیسنس کو اوائڈ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک طریقہ ہے، کیونکہ ایک بارڈر لائن پہ آپ ہیں، یو کین کیپ این آئی آن اٹ، ٹرائی ٹو لوز ویٹ، لائف سٹائل چینجز اینڈ ایکسیٹرا، کیپ این آئی آن یور کڈنی فنکشن، ادر بٹس اینڈ پیسز، اور وہ آپ کو ایک لیول پہ رکھتا ہے۔ لیکن ان کے سوال کا جواب کہ ہاں آیا کہ ان کو دوائیوں پہ لگایا جا سکتا ہے کہ نہیں، صرف ایک چیز جو کہ ان کے دوائی کے نہ لگانے کی طرف جاتی ہے، ان کے جی پی کی طرف، وہ یہ ہے کہ ان کے علامات نہیں ہیں ڈائبٹیز کی اس میں۔ تو موسٹ پروبیبلی آئی تھنک اٹس بیٹر ٹو لوز ویٹ اینڈ لائف اسٹائل چینج اینڈ کیپ این آئی آن اٹ، بٹ اگر آپ یو وانٹ ٹو گو آن ٹیبلٹ دین یو کین ہیو اے ڈسکشن ود یور جی پی، ہو سکتا ہے دوائی پہ آپ جا سکتے ہیں۔ جی ڈاکٹر صاحب، اگلے آنسر پر جانے سے پہلے ہم اپنے ایک کالر سے بات کرتے ہیں اور ان سے بھی پوچھ لیتے ہیں کہ وہ آپ سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں، آپ ڈاکٹر صاحب سے کویسچن کیجیے۔ بول رہی ہوں، معاف کیجیے گا، میں نے دیر سے پروگرام دیکھنا شروع کیا، ڈاکٹر صاحب کا نام نہیں سن پائی۔ ڈاکٹر جاوید؟ یہ ڈاکٹر عمران گوہر صاحب ہیں۔ عمران گوہر صاحب، جی جی السلام علیکم عمران گوہر صاحب۔ ڈاکٹر صاحب میں ایک دو باتیں آپ کو بتاؤں گی، لیکن پوچھنا یہ چاہ رہی تھی کہ اسٹوڈیو کے علاوہ میں آپ کا نمبر لے سکتی ہوں اور بات کر سکتی ہوں آپ سے بعد میں؟ آپ اسٹوڈیو میں جو ہے نا اپنا نمبر دے دیجئے، ڈاکٹر صاحب آپ سے کانٹیکٹ کر لیں گے۔ جی ڈاکٹر صاحب آپ جو ہیں آنسر کر دیجئے، وہ جو ایک ہمارے کالر تھے ضیاء ہاشمی صاحب۔ جی ہاں، ضیاء صاحب نے اپنی وائف کے لیے ایک سوال کیا تھا، وہ تھا ہیل میں ان کے پین کا ہونا، اور آپ کو شاید یاد ہو ہم نے یہ ٹاپک جو ہے پلانٹر فیشائٹس کا کافی دفعہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں، اس کو پروگرام ہم نے تقریباً، جی ہاں اس پہ کافی سوالات آئے تھے ایک دفعہ ہمارے پروگرام میں، اور یہ ٹاپکس جو ہیں وہ ریپیٹ بھی ہوتے ہیں، اور اسی لیے ہم اس کو ویریس طریقوں سے لوگوں کو سمجھاتے ہیں تاکہ ایک آگاہی کا بھی ہو۔ تو پلانٹر فیشائٹس بیسکلی ایک آپ کے ہیل کے اندر انفلیمیشن ہو جاتی ہے آپ کی ہیل کی، اور وہ آپ کو چلنے میں تکلیف ہونا، کھڑے ہونے میں تکلیف ہونا وغیرہ کرتی ہے۔ نا پلانٹر فیشائٹس کی جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس کے کازز میں آپ کے جو جوتے ہیں یا چپل ہے یا کوئی بھی اس طرح کی چیزیں وہ بہت اہم رول پلے کرتی ہیں۔ تو ہماری پہلے ہمیشہ یہ ایڈوائز ہوتی ہے کہ اپنی شو ویئر کو آپ چینج کریں۔ صاحب اس کو ہم تفصیل کے ساتھ بریک کے بعد بھی جو ہے وہ انشاءاللہ ڈسکس کریں گے، لیکن ایک کالر ہیں ان سے بات کر لیتے ہیں، اور پھر کیونکہ ابھی ٹائم تھوڑا رہ گیا۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم، سوری میں ڈاکٹر صاحب یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ مجھے ریسنٹلی پیلپیٹیشن کی شکایت ہو گئی ہے۔ جی جی، اور پیلپیٹیشن کی وجہ سے 3 دفعہ میں این ڈی کا چکر بھی لگایا ہی ہوں، اور انہوں نے ای سی جی بلڈ ٹیسٹ میں انہیں کچھ بھی نہیں نکلا۔ تو اب سوال یہ کہ پیلپیٹیشن کیوں ہو رہا ہے، اور میری جی پی اس بارے میں کچھ زیادہ نہیں کر پائے ہیں، تو میں آپ کا مشورہ لینا چاہ رہی تھی کہ میں اور کیا کروں اس سلسلے میں۔ آپ پلس ریٹ بہت ہائی ہو جاتی ہے، 105 تک پہنچ گئی تھی، مجھے این ڈی جانا پڑا۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین ابھی یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف جائیں گے، اور جب واپس آئیں گے تو ہم اپنے ناظرین کے جو سوالات باقی رہ گئے ہیں ان کے بھی آنسر کریں گے، لیکن اگر آپ کے پاس بھی کوئی سوال ہے تو آپ بھی وقفے کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو آپ سوال کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارا پروگرام آپ کے لیے ہوتا ہے، آپ کی آگاہی کے لیے ہوتا ہے۔
آپ ہمارے ساتھ رہیے. ملتے ہیں آپ سے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. ناظرین، پروگرام صحت ہے زندگی کے سیگمنٹ آج کے جی پی میں آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتا ہوں. بریک پر جانے سے پہلے ہم گفتگو کر رہے تھے اپنے ناظرین کے ساتھ اور ان سے مختلف کال لے رہے تھے. انہوں نے کچھ ڈاکٹر عمران گوہر صاحب سے کویشچن کیے تھے، تو میں ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب جو جوابات رہ گئے تھے آپ پلیز وہ ہمارے ناظرین کو دے دیں. لیکن میں ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ہمارا پروگرام ہوتا ہے یہ آگاہی کا پروگرام ہوتا ہے. اس میں آپ صحت کے حوالے سے کسی بھی قسم کا کویشچن جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب سے کر سکتے ہیں، اور آپ کوشش کریں کہ مختصر اور جامع جو ہے نا مختصر انداز کے اندر اپنا کویشچن رکھیں تاکہ ڈاکٹر صاحب زیادہ سے زیادہ اچھے انداز کے اندر اور جامع انداز کے اندر آپ کو آنسر کر سکیں. ٹیلی ویژن سکرین کے اوپر ہمارا کال بینر جو ہے آ رہا ہوتا ہے، آپ کویشچن کر سکتے ہیں اور ڈاکٹر صاحب انشاءاللہ یہاں موجود ہیں، آپ کو اس کا آنسر دیں گے. جی ڈاکٹر صاحب. تو ضیاء صاحب کی وائف کے بارے میں کویشچن تھا. ان کو پلانٹر ہیل میں پین ہوتا ہے جس کو ہم پلانٹر فشائٹس بولتے ہیں. یہ ٹاپک ہم کافی دفعہ اپنے پروگرام میں ڈسکس کر چکے ہیں، میں آج پھر دوبارہ دہرا دیتا ہوں. بیسکلی ہیل کے اندر آپ کے پین ہوتا ہے، اور ہیل کا پین جو ہے زیادہ تر ان لوگوں کو ہوتا ہے جیسے آپ کھڑے ہوئے ہیں یا کوئی شو ویئر آپ نے ایسی پہنی ہے، چپل یا جوتا یا کوئی ایسی چیز، یا بہت زیادہ چل لیا ہے آپ نے، یا آپ کا کام ایسا ہے کہ آپ ہر وقت کھڑے رہتے ہیں. تو یہ تمام ان چیزوں سے زیادہ متاثر ہوتا ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ یہ کسی کو بھی ہو سکتا ہے. بائی دا وے جو کیا جائے، جو حل کیا ہے، سب سے پہلا حل یہ ہے کہ آرام کیا جائے. اگر آپ فرض کیجئے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یار میں نے یہ آج ایکٹیویٹی کچھ کی تھی جو کہ ڈیفرنٹ ہے، تو ظاہر ہے وہ ایکٹیویٹی سے آپ اجتناب کریں. اس کے علاوہ جوتا جو بھی ہے یا چپل جو بھی ہے، اگر آپ کو آج پین فیل ہوا ہے، جو بھی کل پہنا یا پرسوں پہنا تھا، اس کو آپ دوبارہ نہ پہنیں، اس اینگل کو بریک کریں. اس کے علاوہ آپ پین ریلیف لے سکتے ہیں. پین ریلیف میں پیراسیٹامول، آئبوپروفن وغیرہ اوور دا کاؤنٹر میڈیکیشن ہے. ٹاپیکل اینٹی انفلیمیٹری جیلز یوز کر سکتے ہیں. ایک مشورہ میں ہمیشہ دیتا ہوں کہ پلانٹر فشائٹس کا پین جو ہے وہ صبح کے وقت بہت زیادہ ہوتا ہے، بہت اسٹف فیل کرتے ہیں پیشنٹس، اور وہ صبح بالکل چل نہیں پاتے. تو اس کے لیے ایک طریقہ ہم جو مشورہ دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ رات میں سونے سے پہلے ڈپ یور فیٹ ان وارم واٹر، اور اس کے بعد اگر آپ اس پہ کوئی اینٹی انفلیمیٹری وغیرہ جیل یا کوئی چیز لگانا چاہتے ہیں تو وہ بھی لگا لیں. اور اس کے علاوہ اسٹریچنگ ایکسرسائزز ہوتی ہیں، فزیو تھراپی بھی ہوتی ہے، اور سم سیویئر کیسز میں اسٹیرائڈ کے انجیکشنز بھی لگائے جاتے ہیں. لیکن زیادہ تر پلانٹر فشائٹس جو میں نے پہلے باتیں بتائی ہیں اس سے کافی حد تک کنٹرول ہو جاتا ہے. اور اس میں ہمیشہ ایک چیز کہتا ہوں کہ ٹو نپ اٹ ان دی بڈ، کہ اگر آپ کو فرض کیجئے ایک ہلکا سا نگل ایک فیل ہوتا ہے آپ کے پاؤں میں، تو دوسرے دن جو ہے نا وہ جوتا یا چپل یا جو بھی آپ پہنی ہوئی تھی وہ نہ پہنیں، اور اس کا علاج یا اس کی تدارک جو ہے اسی وقت اسٹارٹ کر دیں. کیونکہ زیادہ جو لوگ چھوڑ دیتے ہیں اس کو، ان کا پلانٹر فشائٹس زیادہ خراب ہو جاتا ہے، اور اس کو پھر مینیج کرنا اینڈ ٹو گیٹ ریڈ آف اٹ بیکمس ایون ہارڈر لیٹر آن. تو یہ مس ضیاء صاحب کی وائف کے لیے ہے. اس کے علاوہ مسز عثمان، مسز عثمان کو آنسر کرنے سے پہلے ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، ان سے کویشچن کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں وہ آپ سے کیا جاننا چاہتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں، آپ پلیز کویشچن کیجئے. میرے کو نا ویروار جنوں گرووار کہندے آ، جی اس دن تو میرے کو چکر ایسے آتے نا، بیڈ دے میں دائیں پاسے لوٹ پیندی آ نا، جی تے جدوں بائیں پاسے نوں میں ہوندی ہاں تو میرے سر نوں اتنے چکر آندے جدوں میں بیڈ بھی نیچے گر گئی تو میں آپ بھی نیچے گر گئی ہاں. صحیح ہے. ਇੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਚੱਕਰ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਾ ਘਰ ਹੀ ਘੁੰਮਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ. ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ 18 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨੀਚੇ ਗਿਰ ਗਈ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਬੈਕ ਫ੍ਰੈਕਚਰ ਹੋਈ ਆ, ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਬੈਕ ਉਹ ਫ੍ਰੈਕਚਰ ਹੋਈ ਆ. ਸਹੀ ਹੈ. ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਕੇਡ ਆ. ਤੁਹਾਡੀ ਏਜ ਕਿੰਨੀ ਹੈ? 73. 73. دوائی شوائیاں کون سی لیتے ہیں؟ دوائیاں شوائیاں لے رہے ہو کوئی؟ دوائی میں میرے کو ڈائبٹیز 51 ایئر ہو گیا، وہ بھی لیتی ہوں. تو باقی میرے کو نہیں جی دوائی دیتی تھی، پیناڈول دیتی ہے، پیراسیٹامول دیتی ہے. تھوڑا نا کی ہے؟ پیناڈول نا کی. اچھا تے تہاڈا نام کی ہے؟ میرا نام ودیا. ودیا جی. میرے کو جڑا میں سر نہیں چکر آتا نا وہ بہت بیڈ ہے، میں بہت سکیڈ ہاں. اوکے ودیا جی، چلو کچھ سوال ان سے کچھ کویسچن. ڈاکٹر صاحب تہاڈے کول کچھ کویسچن کر لگے نے، وہ ذرا تسی دس دینا. تو ودیا جی تینوں یہ جو چکر آندے ہیں یہ کھڑے ہو کے آتے ہیں کہ بیڈ سے لیٹی نو آتے ہیں؟ بیڈ سے لیٹی ہوئی نا پھر بہت زیادہ چکر آندا، میں اتنی سکیڈ ہوں، میں چیخا مار دی، میں نیچے گر گئی، مینوں کوئی جنا پکڑو.
ਅੱਛਾ ਜਬ ਠੀਕ ਹੈ। ਬੈਠਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋता है। ਅੱਛਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵੈਸੇ ਬੈੱਡ ਤੋਂ ਉੱਠਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਥੱਲੇ ਬੈੰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਪੀੜੀ ਤੇ ਟਰਨਓਵਰ 19 ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਹੁੰਨੀ ਨਾ ਸਲੀਪ ਹੋਈ ਹੁੰਨੀ ਜਦੋਂ ਟਰਨਓਵਰ ਹੁੰਨੀ ਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਕਦੀ ਸੋਫੇ ਤੇ ਬਵੋ ਪੀੜੀ ਤੇ ਬਵੋ ਤੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਆਤੇ ਅੱਛਾ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ अच्छा ठीक है। और ब्लड प्रेशर ठीक है? ਤੇ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਠੀਕ ਹੈ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸ਼ੂਗਰ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਨਜ਼ਰ ਸ਼ਜ਼ਰ ਸਹੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ और ये पहली दफ़ा हुआ है? ਔਰ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਦੀ ਹੋਇਆ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋ ਚੱਕਰ ਆਤਾ ਹੈ ਘੁੰਮਦੀ ਆ ਸਾਰਾ ਘਰੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਘੁੰਮਦਾ ਚਿਹਰਾ ਟੇਬਲ ਕੰਧਾ ਸਾਰਾ ਮੂਵ ਹੁੰਦਾ ਆ ਅੱਛਾ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਦੀ ਹੈ? ਬਹੁਤ ਸਕੇਡ ਹੈ ਮੈਂ ਕੱਲੀ ਰਹਿਣੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਕੇਡ ਆ कोई गल ਔਰ ਦਵਾਈ ਤੁਸੀਂ ਆਈ ਪੈਰਾਸੀਟਾਮੋਲ ਤੇ ਇਹੀ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਕੋਈ ਹੋਰ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਲਈ ਨਿਕਲੀ ਸ਼ੂਗਰ ਵਾਲੀ ਆ ਸ਼ੂਗਰ ਵਾਲੀ ਪੈਰਾਸੀਟਾਮੋਲ ਆ जीपी ने कोई दवाई नहीं दी? ਪੈਰਾਡੋਲ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇੱਕ ਟੈਬਲੇਟ ਲੈਤੀ ਹੂੰ जीपी ने कोई दवाई नहीं दी? ਤੇ ਜੀਪੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਰਾਬਤਾ ਆਪਣੇ ਕੀਤਾ ਜੀਪੀ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੀ ਖਾਣ ਮੈਂ ਕੱਲ ਫੇਰ ਹਸਪੀਟਲ ਜਾਣਾ ਹੈ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਵਿਦਿਆ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ प्रोग्राम देखो डॉक्टर साहब ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ नहीं उन्होंने बस यही जो पैरासीटामोल है जीपी ने वही रेकमेंड किया। डॉक्टर साहब हमारे साथ और भी 2 कॉलर मौजूद हैं उनसे बात करते हैं और देखते हैं उनके पास आपके लिए कौन सा सेहत के हवाले से क्वेश्चन है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी डॉक्टर साहब मैं आपको पूछना चाहनी हां मैं शुगर दी मरीज भी हां ते ब्लड प्रेशर भी आ ते 70 साल मेरी उम्र आ मेरे ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ डिफरेंट आवाज आउण लग गई आ सही है ਤੇ ਉਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ? ਉਹਦਾ ਹੈਗਾ अच्छा ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਨੂਰ ਬੀਬੀ। ਨੂਰ ਬੀਬੀ जी ठीक है। डॉक्टर साहब कोई क्वेश्चन? नूर बीबी दवाइयाँ कोई ले रही हैं आप अभी? हाँ जी मैं शुगर ਦੀਆਂ ब्लड प्रेशर ਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ले रही हूँ। और ये कानों में सीटियाँ बचती हैं? हाँ जी दोनों कानों में एक में? तकरीबन दोनों में ही। कब से? एक में ज्यादा मालूम होती है। कब से? तकरीबन 2-3 माह हो गए। अच्छा ठीक है। कोई नई दवाई तो नहीं शुरू की है अभी 2-3 माह में? नहीं नहीं कोई नहीं से सब पुरानी दवाइयाँ ही। और कान में सुनाई सही देता है कि नहीं? सुनाई तो बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह ठीक देता है। ठीक है मैं आपको उसके बारे में कुछ मशवरा दूंगा फिक्र ना करें। ठीक है चलो ठीक है जी तुसी प्रोग्राम देखो डॉक्टर साहब ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ हम अपने नेक्स्ट कॉलर की तरफ पढ़ते हैं और देखते हैं कि वो आपसे डॉक्टर साहब क्या पूछना चाह रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। जी बोले। जी अस्सलाम वालेकुम। मैं ये हील पेन के हवाले से मैं कुछ कहना चाह रही थी। जी तो मैं अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करना चाह रही थी ताकि व्यूअर्स को भी इससे फायदा हो। बहुत अच्छा बहुत अच्छा। जी तो मुझे कई साल पहले मैं टीचर हूँ तो जाहिर है टीचर्स को बहुत ज्यादा स्टैंडिंग पीरियड्स होते हैं उनके लॉन्ग और ये जैसे कि आपने बताया शायद ये रीजन हो या जो भी मुझे हील पेन शुरू हो गया और बहुत शदीद मेरे राइट हील में पेन था। तो डॉक्टर के पास गई तो उन्होंने जो भी एडवाइस आपने दी है उसी किस्म की एडवाइस मुझे दी। उन्होंने कहा जूता जो है इस किस्म का पहने और उन्होंने मुझे कहा कि जब घर आए शाम को तो कोक का ठंडा टिन जो है वो लेके से तो उसको अपने पाँव के नीचे रोल करें और रात को गर्म पानी में पाँव भिगोएं। उन्होंने मुझे एक लेटर भी दे दिया मेरी हेड टीचर के नाम से मुझे ट्रेनर्स पहनने की स्कूल में इजाजत दी जाए। तो मैंने ये सब कुछ किया और मैं 6 महीने तक करती रही लेकिन पेन बिल्कुल ठीक नहीं हुआ। बस गोलियां खा के सफर करती थी और सुबह तो बिस्तर से जमीन पे पाँव रखना मुश्किल था, बाथरूम तक तो मुश्किल पहुंचती थी। फिर कुछ एक्सरसाइज करती थी ये वो तो थोड़ा चलने के काबिल हुई लेकिन जॉब बरकरार रही। तो एक दफा फिर मैं बहुत ज्यादा तंग आ गई तो मैं वॉटफोर्ड में या लंदन के करीब एक शॉप थी शोरापुरी तो वहां मैं चली गई। तो मैंने उसको ऐसे लड़की से बात की कि मुझे कोई ऐसा जूता चाहिए जो कि मेरे हील पेन को रिलीव करे। तो उसने मुझे कहा कि आई हैड द सेम प्रॉब्लम, आई हैड द हील पेन एंड आई यूज्ड एन आर्च and heel support which we sell for 35 pounds in this shop and it gave me the relief. So would you like to buy one? First I thought 35 pounds it was 15 years ago it was a lot of money. जी बहुत शुक्रिया आपने भी ये अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। इससे भी हमारे लोगों को जो है ना वो एक इंकरेजमेंट भी मिलेगी और दूसरा उन्हें जो है वो इंसोल्स आर डेफिनेटली इंसोल्स के बारे में शायद इस दफ़ा हम बता नहीं सके लेकिन इंसोल्स डेफिनेटली आर हेल्पफुल और ज़रूरी नहीं है कि बहुत महंगा इंसोल तो खैर आपने तो लिया लेकिन बहुत सस्ते इंसोल्स भी आप ट्राई कर सकते हैं और ज़्यादातर जो है वो इंसोल जेल इंसोल्स वगैरह बड़ा कामयाब होते हैं। लेकिन थैंक यू फॉर शेयरिंग योर एक्सपीरियंस विद आवर व्यूअर्स। थैंक यू जी। जी डॉक्टर साहब अभी आपने आंसर करने हैं हमारे पास। जी हाँ हमारे काफ़ी सारे सवाल हैं। तो प्लांटर fasciitis के बारे में तो हमने तकरीबन अब बात कर ही ली और जैसे हमारे कॉलर हैं उस्मान का आप हाँ मिस उस्मान ने पैल्पिटेशन के बारे में बताया और उनको काफ़ी अरसे से पैल्पिटेशन हो रही है। देखें मिस उस्मान पैल्पिटेशन के ना एक
टिपिकल प्रोटोकॉल है जिसके एज ए जीपी मैं बता रहा हूँ जो हम उसको डील करते हैं. डिफरेंट कॉजेज़, डिफरेंट चीज़ें ब्लड टेस्ट के थ्रू, ECG के थ्रू हम एक्सक्लूड करते हैं. और अगर फ़र्ज़ कीजिए कि कोई भी कार्डियक प्रॉब्लम यानी कि हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम मुझे याद नहीं पड़ रहा कि अगर आपका एक्सक्लूड हो गया है, अगर फ़र्ज़ कीजिए हार्ट रिलेटेड इश्यूज़ एक्सक्लूड हो चुके हैं और ECG और तमाम इन्वेस्टिगेशन सही हो चुकी है, उन्होंने कहा कि हार्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, एट्रियल फिब्रिलेशन वगैरह नहीं है, तो आपको दूसरी चीज़ों की तरफ देखना होगा, दवाइयों की तरफ देखना होगा, साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स की तरफ भी देखना होगा कि कोई एंग्जाइटी डिप्रेशन वगैरह का कोई ऐसा इशू नहीं है जिसकी वजह से पल्स रेट जो हाई हो रहा हो. बाकी जहाँ तक मैनेजमेंट ऑफ पैल्पिटेशन इज़ कंसर्न, उसके बारे में बड़ा क्लियर कट प्रोटोकॉल है जो कि हर GP फॉलो करता है, एंड आई एम श्योर योर GP विल फॉलो दैट एज वेल, एंड दैट इंक्लूड्स ब्लड टेस्ट, ECGs एट्सेट्रा, एंड इवन रेफरल टू द कार्डियोलॉजिस्ट. विद्या हमारी कॉलर जिन्होंने जो कि अकेली रहती हैं, शी 73 ईयर ओल्ड, और उनको चक्कर आ रहे हैं, और चक्कर जो हैं वो मुख्तलिफ पोजिशनल जहाँ तक मैंने गैदर किया वो उनको आ रहे हैं. उनको ना तो सर में दर्द था, ना आँखों का कोई इशू, विजुअल इशू था, और ब्लड प्रेशर वगैरह भी उनका नॉर्मल था. काफ़ी अरसे से उनको ये चक्कर चल रहा है और ये ख़त्म नहीं हो रहा. जहाँ तक उनकी शायद अपॉइंटमेंट भी है इस वीक अपने डॉक्टर के साथ. ज़्यादातर अगेन एक बहुत डिटेल टॉपिक है चक्कर का आना या वर्टिगो, लेकिन जो उन्होंने जिस तरह से मुझे बताया कि उनको चक्कर आ रहे हैं, ज़्यादातर हम इसको कहते हैं बिनाइन पोजिशनल वर्टिगो, जो कि एक वायरल तरीके से आ जाता है और ज़्यादातर पोजिशनल होता है, यानी कि आदमी खड़ा हो रहा है तो उसको चक्कर आने लग जाते हैं, रोल ऑन द बेड उसको चक्कर आना शुरू हो जाते हैं. तो ये बेसिकली इसकी वजूहात होती हैं. इसके लिए मैनेजमेंट जो है मैनूवरिंग, हम कुछ एक्सरसाइज वगैरह बताते हैं, वो आपका GP उनको बताएगा किस तरह करनी है, उससे काफ़ी मदद मिलती है. इसके अलावा कुछ दवाइयाँ भी आती हैं जो कि दी जा सकती हैं और उससे भी काफ़ी मदद मिलती है. लेकिन ज़ाहिर है शी 73 ईयर ओल्ड, आई थिंक तमाम दूसरी चीज़ें उनको फ़ेस टू फेस GP को दिखाना चाहिए ताकि उनका एग्जामिनेशन हो सके और कोई भी सीरियस इशू को एक्सक्लूड किया जा सके. लेकिन उनकी बातों से मुझे लगता है कि शायद सिर्फ बिनाइन पोजिशनल वर्टिगो ही है. नूर बीबी हमारी दूसरी कॉलर, और उन्होंने बताया कि उनको टिनिटस यानी कि कानों में सीटियां बजने की या कानों में आवाज़ आती है, उनको ब्लड प्रेशर का भी इशू है, एंड शी इज़ ऑल्सो डायबिटिक. नाउ टिनिटस के बारे में भी काफ़ी सारी हमारी पिछले प्रोग्रामों में कॉलें आई हैं और हम इसको बड़े डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं. बहुत ही कॉम्प्लेक्स और डिटेल सब्जेक्ट टिनिटस है. Even for ENT specialists, tinnitus is a very challenging subject actually to manage. होता क्या है कि अचानक लोगों को कानों में सीटियाँ बजना और सीटियों की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं. इसके कॉजेज़ बहुत सारे हैं. इसमें सबसे पहले मैं उनको एक मशवरा दूंगा कि अपने कान ज़रूर चेक करा लें, अपनी हेयरिंग ज़रूर चेक करा लें, कोई और चीज़ तो नहीं है. इसके अलावा दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स बहुत सारे हैं, जो कि बहुत सारी दवाइयाँ जो हैं वो एज ए साइड इफ़ेक्ट टिनिटस भी कॉज कर सकती हैं. इसके अलावा टिनिटस जो है वो एंग्जाइटी डिप्रेशन की वजह से भी होता है बहुत कॉमनली, और उसके लिए भी कुछ दवाइयाँ जो है लाइक फ्लुक्सेटिन और वगैरह दी जा सकती हैं. तो फ़र्ज़ कीजिए अगर उनका हेयरिंग में प्रॉब्लम है, कान के सुनने में कोई प्रॉब्लम आ रहा है, तो हेयरिंग टेस्ट करा लें. अपनी दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह ज़रूर चेक कर लें कि कोई दवाई के साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं है. इसके अलावा जो है वो कान के चेक करा लें. इसके अलावा या एंग्जाइटी डिप्रेशन का भी है वो, लेकिन ऑब्वियसली इट कम्स राइट एट द एंड. तो मेरे ख़्याल में अपने डॉक्टर से रुजू करके ये तमाम चीज़ें चेक करा लें. लेकिन बहुत चैलेंजिंग सब्जेक्ट हो जाता है, और ये जो 2 महीने हैं ये कुछ भी नहीं है. टिनिटस कैन इवन लास्ट लॉन्गर देन दैट. सो इतना स्ट्रेस ना लें इसमें, और पॉजिटिव लें, क्योंकि इसका एंग्जाइटी और डिप्रेशन आपके साइकोलॉजिकल उससे बहुत ज़्यादा क्लोज ताल्लुक़ है, और वो उसमें जो है ना मज़ीद ख़राबी भी ला सकता है. राइट डॉक्टर साहब, आपने माशाल्लाह हमारे तमाम जो कॉलर थे उनको आंसर कर दिया. अच्छा, हम बात कर रहे थे वो हार्ट की, जब कॉल्स का ये सिलसिला शुरू हो गया तो उसमें एक बात रह गई, और उसमें हमें एक क्वेश्चन भी आ गया आंटी गुलशन की तरफ से कोलेस्ट्रॉल लेवल का. जी. तो उस हवाले से डॉक्टर साहब आपने भी गुफ्तगू में वही हार्ट के हवाले से ये कहा था कि हमारा जो बैकग्राउंड है या कल्चरल जो चीज़ें हैं खाने पीने के हवाले से वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करती हैं हार्ट को, और बहुत सारी डिजीज़ का जो है ना वो बायस भी बनते हैं हमारी खुराक और इस तरह की चीज़ें. तो ये कोलेस्ट्रॉल जो है ये एज ग्रुप के हवाले से डिफ़र करता है, किस तरह से इसको मेंटेन किया जा सकता है? देखिए रिजवान, कोलेस्ट्रॉल, और सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि ये कोलेस्ट्रॉल होता क्या है बुनियादी तौर पर? बिल्कुल. कोलेस्ट्रॉल बेसिकली इट्स लाइक फ़ैट जो हम खाते हैं फैटी फूड में, या जो भी चीज़ों में एक फ़ैट होता है उसको हम कोलेस्ट्रॉल, एक टाइप है जो कोलेस्ट्रॉल होती है. कोलेस्ट्रॉल की जमा होने से या ज़्यादती होने से होता यह है कि वो जाके आपकी
نسوں میں پھنس جاتا ہے یا آپ کی آرٹریز وغیرہ کو بلاک کرتا ہے، اور اس کے ظاہر ہے اس کی ایکومولیشن کی وجہ سے آپ کے رسک آف ہارٹ پرابلمز یا دوسری چیزیں جو بڑھ جاتی ہیں. اور ہم ایشینز میں رن ان دا فیملی ایز ویل، اس کے میٹابولزم میں فرق ہوتا ہے، ایبزارپشن نہیں ہوتی باڈی میں، تو وہ اس وجہ سے کافی زیادہ آپ کی بلڈ میں پایا جاتا ہے. تو دو وجہ ہیں اس کی، یا تو آپ کی جینیٹکلی پری ڈسپوز ہیں، آپ کو جو فیملی ہسٹری ہے آپ کی کولیسٹرول زیادہ ہونے کی بلڈ میں، اور وہ جو ہے ظاہر ہے وہ شخص جو ہیں وہ اشخاص جو ہیں وہ زیادہ پرون ہو جاتے ہیں ہارٹ پرابلم کے لیے اور ایکومولیشن کے لیے اور دوسرے پرابلم کے لیے. اس کے علاوہ دوسری وجہ یہ ہوتی ہے کہ کھانا پینا جو ہم چیزیں لیتے ہیں کولیسٹرول اس سے بھی ہائی ہوتا ہے. ظاہر ہے اگر ہم زیادہ فیٹی فوڈ کھاتے ہیں، چیز اور یو نو آل دوز تھنگس وچ کنٹینز مور فیٹ، فرائڈ فوڈ ایکسیٹرا، تو ظاہر ہے اس میں بھی کولیسٹرول کی زیادتی ہوتی ہے اور وہ بھی ظاہر ہے آپ کی باڈی کے اندر جمع ہوتا ہے. تو بیسکلی جو اصل ریزن ہے کولیسٹرول کے زیادہ ہونے کا وہ دو ہیں، ایک کھانے کی زیادتی اور دوسرا یہ کہ جینیٹک پریڈسپوزیشن جس کی وجہ سے میٹابولزم کم ہوتا ہے، ایبزارپشن کم ہوتی ہے اور وہ آپ کی نسوں میں پھرتا ہے. ناؤ اب یہ تو وجوہات ہو گئیں، اب اس کی زیادتی سے ہو کیا سکتا ہے؟ آئی تھنک زیادہ ہم یہ چیز بارہا ڈسکس کر چکے ہیں اپنے پروگراموں میں. بیسکلی یہ انکریز کر دیتا ہے آپ کے چانسز آف اسکیمک ہارٹ ڈیزیزز اور دوسرے مختلف پرابلمز کو. ڈاکٹر صاحب جیسا آپ نے کہا کہ اس کو ہم کئی دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں، یہ ابھی بھی ایک بڑا وائڈر جو ہے نا وہ سبجیکٹ ہے. بالکل. لیکن ہمارے ساتھ اب دو کالر ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے پاس آپ کے لیے کیا سوال ہے ان کی صحت کے حوالے سے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب سے سوال کیجیے، ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں. سوال یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ کچھ دن پہلے ابھی ڈاکٹر نے میرا سب بلڈ ٹیسٹ کروایا کیونکہ مجھے پیٹھ میں بہت درد، اسپائن میں میرے جو درد ہے، مجھے یہ ہپ جوائنٹ میں بھی درد ہے اور ہر جگہ مجھے باڈی میں درد تھا. تو ہم ڈاکٹر کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ چلو سارا ہم تمہارا ٹیسٹ کروا دیتے ہیں. تو انہوں نے کروایا تو سب رپورٹ تو صحیح آئی. پیٹھ میں جو درد ہے اس کا کہا انہوں نے کہ آرتھرائٹس ہے آپ کو، آسٹیو آرتھرائٹس. تو انہوں نے مجھے دوا دی درد کے لیے، ہم بتاتے ہیں نام آپ کو دوا پہ، مٹرازپین. جی مٹرازپین. جی ہاں 15 ملی گرام 15 mg کی جی انہوں نے کھانے کے لیے. لیکن ہم نے ایک دوا کھائی تو میرے بیٹا فارمیسسٹ ہے، اس نے مجھے ایڈوائز کیا کہ آپ کھائیے گا تو یہ ایڈکٹ ہو جائیے گا. تو پھر ہم نے اور دیکھا کہ ہم کو کانسٹیپیشن بھی ہو گیا، تو ہم نے ریگولر نہیں لیا اور پھر ڈاکٹر کے پاس گئے تو ڈاکٹر کو ہم نے بتایا کہ ہم پیراسیٹامول لیں گے، یہ دوا لینا نہیں چاہ رہے ہیں. تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے مینیج کر سکتی ہے تو کرو. تو پھر ہم نے وہ پیراسیٹامول دے رہا ہے. تو یہ تو ہو گئی بات. پھر انہوں نے سارے بلڈ رپورٹ بلڈ ٹیسٹ کروایا، میرا تھائرائڈ کا، کولیسٹرول کا، شوگر کا، سب چیز کروایا انہوں نے. تو کولیسٹرول کی دوا تو ہمارا کولیسٹرول تھوڑا ہائی ہے، تو انہوں نے ہم کو بہت دن سے ہم دوا کھا رہے ہیں، 15 mg کھا رہے ہیں. اس میں تو انہوں نے کہا کہ صحیح ہے، ابھی رائٹ ہے، ابھی کوئی بڑھا نہیں ہے. لیکن میرا یہ شوگر جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ 5 پوائنٹ لکھا ہوا ہے، 5.5 mm ملی مولز، زیرو ہے، ایل ہے، جی ملی مولز تو نہیں آیا، MOL. ہاں پتہ نہیں. تو یہ صحیح ہے یا انہوں نے کہہ دیا کہ آپ ڈائبٹک نہیں ہے لیکن آپ کاربوہائیڈریٹ نہ کھائیں اور شوگر نہ کھائیں. تو ہم تو پریشان ہو گئے، میرا پیٹ تو ہم خالی ہے ڈاکٹر صاحب. ہم نے چھوڑ دیا ہر چیز، بریڈ چھوڑ دی، چاول چھوڑ دیا، پاستا چھوڑ دیا. اچھا آپ کا کویسچن کیا ہے بنیادی طور پر؟ جی آپ کا سوال کیا ہے؟ نہیں آواز آئی. اچھا نہیں، میں پہلی بات تو یہ پریشان نہ ہوں آپ، پہلے آپ اپنا نام بتائیے. ہم نام نہیں بتانا چاہ رہے ہیں لیکن اچھا نام نہیں بتائیے. اچھا نام نہیں بتائیے. لیکن ہم جانتے ہیں ہر وقت بھوک میں بیٹھے رہتے ہیں، سب کو دیکھتے ہیں کھانے کے لیے، بس ایک دماغ میں میرے دماغ میں یہی بات. اچھا آپ کی عمر، کھانا بند ہو گیا، اچھا آپ اپنی، تو ہم کھا ہی نہیں رہے ہیں، صرف فروٹ کھاتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے، عمر چلیں ٹھیک ہے. جناب نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا سوال کرنا چاہتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بڑی دیر کی مہربان آتے پر آئے تو ضرور. چلیں شکر الحمدللہ آپ لوگ آ گئے. آپ سے بغیر تو یہ پروگرام نہیں دیکھنے کو دل کرتا. اتنے دن بعد میں نے آج کھولا کہ وہی دسمبر میں کہا تھا آپ نے
مان کے آئیں گے تو فوراً کھولا تو ڈاکٹر صاحب بھی موجود تھے. آپ کا ڈاکٹر صاحب کا چہرہ دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی. اور میرا سوال بھی کولیسٹرول سے ہی ہے, کیونکہ میری پوری فیملی بغیر کچھ کھائے پیے وہ اس لیے بڑھ جاتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کو پتا ہوگا کہ لیور پروڈیوس کرتا ہے بعض لوگوں کا کولیسٹرول, چاہے وہ کتنی احتیاط کر لیں. تو مائی فادر ہیڈ دیٹ, مائی بابا. تو مجھے بڑی فکر لگی رہتی ہے. میں آئے دن ڈاکٹر سے کہتی ہوں میرا ذرا کولیسٹرول, تو وہ کہتے ہیں کہ ابھی کیا ضرورت ہے. میں نے کہا نہیں ابھی ضرورت ہے. تو ڈاکٹر صاحب بتائیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں اس سلسلے. چلیں ڈاکٹر صاحب آپ کو انشاءاللہ بتاتے ہیں. بہت شکریہ آپ کی کال کا. جی ڈاکٹر صاحب, یہ بڑے 2 انٹرسٹنگ کویشچن جو ہے نا آپ کو اس سیگمنٹ میں ملے ہیں. تو آپ دیکھیں لوگوں کی آپ کے ساتھ محبت ہے, اب وہ اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کرتے ہیں اور آپ سے محبت کا اظہار بھی کرتے ہیں. بالکل. جو ہماری پریویس کالر تھیں جن کو میں نے بتایا کہ سب سے پہلے تو آپ نے ڈرنا نہیں ہے, پریشان نہیں ہے, گھبرانا نہیں ہے, کیونکہ آپ کی کافی گھبرانے کی وجہ سے نا آپ کی تکالیف میں اور اضافہ ہو جائے گا. تو سب سے پہلی بات تو یہ, آپ نے اپنی عمر بھی نہیں بتائی, نام بھی نہیں بتایا, تو خیر ٹھیک ہے. لیکن میں آپ کو جو کچھ چیزیں جو آپ نے بتائیں میں اس میں اپنی طرف سے پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو اس کے بارے میں کچھ صحیح مشورہ دے سکوں. نیکسٹ ٹائم آپ اگر آئیں تو اپنی عمر ضرور بتا دیجیے گا. بہرحال آپ نے بتایا کہ آپ کو اسپائن میں اور ہپ میں پین ہوتا تھا, ایکس رے کرایا تو آسٹیو آرتھرائٹس اس میں آیا. لیکن آپ نے جو دوائی بتائی ہے میٹرازپین, جو آپ کے جی پی نے آپ کو لکھ کے دی ہے, ایکچولی وہ درد کی دوائی نہیں ہے. وہ اکثر جن لوگوں کو نیند میں تھوڑی سی پرابلم یا انگزائٹی ڈپریشن کا ایشو ہوتا ہے وہ اس لیے دی جاتی ہے. تو آپ کا اگر بیٹا یا جو بھی آپ کا فارماسسٹ تھا تو آئی تھنک یہ دوائی درد کے لیے کم بلکہ جو دوسری چیزیں میں نے بتائیں اس کے لیے استعمال ہوتی ہے. جہاں تک بات رہ گئی آپ کے شوگر لیول کی 5.5 آپ نے بتایا, دیٹس فائن. فاسٹنگ ٹیسٹ از ایبسلیوٹلی فائن, نتھنگ ٹو وری. آپ کو بالکل پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ظاہر ہے کھانے میں احتیاط کرنا, وزن کو کنٹرول کرنا تو ضروری ہے. آج ڈائبٹیز نہیں ہے تو کل ہو بھی سکتا ہے. اگر آپ وزن بڑھ جائے یا اپنی احتیاط آپ نہیں کریں گی تو ظاہر ہے چیزیں تھنگس کین چینج. سو بٹ دا لیول یو شوڈ ٹولڈ اس ناؤ از نتھنگ ٹو وری اباؤٹ. ایز فار ایز آپ کا آسٹیوآرتھرائٹس آف یور بیک از کنسرنڈ, آئی تھنک آپ پین ریلیف میں پیراسیٹامول آپ کو یا پیناڈول جو ہے وہ کام کرتی ہے, آئی تھنک لیتی رہیں. اس کے علاوہ اپنے جی پی سے فزیو تھراپسٹ کا بھی بارے میں پوچھیں. اور آپ کو کوئی دھوپ میں بیٹھنے کی اتنی ضرورت نہیں ہے. آپ وٹامن ڈی کی ٹیبلٹس وغیرہ آتی ہیں, آپ وہ لے سکتی ہیں اور پریشان نہ ہوں, اور جا کے ایکسرسائز وغیرہ ڈیلی بیسس پہ کریں اور خوش رہنے کی کوشش کریں, اور آپ کا درد جو ہے نا آدھا کم ہو جائے گا. اس کے علاوہ ہماری نیکسٹ کالر تھیں جنہوں نے بتایا کہ ان کے جو کولیسٹرول ہے وہ فیملی میں رن کرتا ہے. بالکل انہوں نے صحیح کہا. ہم جیسے بولا تھا میٹابولک ایشوز کی وجہ سے جو ہے کولیسٹرول جو ہے بعض لوگوں میں جینیٹکلی ہائی ہوتا ہے. میرے خود فیملی میں ہائی ہے اور میں خود دوائی لیتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ رن فیملی میں کرتا ہے کہ وہ کم ہو ہی نہیں سکتا. تو آفٹر سرٹن لیول یو نیڈ ٹو ایکسیپٹ اٹ اینڈ گیٹ آن ود اٹ اینڈ لوور اٹ فرام دا ٹیبلٹس rather than just diet and everything. میں اس چیز کو ڈسکریج نہیں کر رہا, لیکن ہر کیس ڈفرینٹ ہوتا ہے. اگر کسی کا کولیسٹرول تمام ڈائٹری اور تمام لائف اسٹائل چینجز کے باوجود نیچے نہیں آ رہا اور اوپر ہی اوپر جا رہا ہے, اور فیملی میں ہارٹ کے پرابلمز یا ہائی کولیسٹرول کے پرابلم بڑے واضح ہیں, تو میرے خیال میں دوائی کی طرف جایا جا سکتا ہے, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. تو جو ہماری ریگولر کالر ہیں ان کے لیے بھی میرا یہی آنسر ہوگا کہ اگر ان کا کولیسٹرول کنسسٹنٹلی ہائی رہتا ہے تو جایا جا سکتا ہے, اسپیشلی اف یو ہیو سچ اے اسٹرانگ فیملی آف ہارٹ پرابلمز اینڈ ہائی کولیسٹرول ایز ویل. تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. ظاہر ہے ہر دوائی کے اپنے پروز اینڈ کونز ہوتے ہیں, سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں. وہ ایک چیز جو ہے یو ہیو ٹو ڈسکس ود یور ڈاکٹر, وے دا بیلنس بینیفٹس اینڈ پروز اینڈ کونز بیسکلی اینڈ ڈیسائڈ ویدر یو ہیو ٹو ٹیک دا ٹیبلٹ اور ناٹ. لیکن یس بیسکلی یو کین ٹیک cholesterol tablets if you come fulfill that criteria actually. تو یہ لیکن ظاہر ہے آپ کو اپنے ڈاکٹر سے ڈسکس کرنا پڑے گا. کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی اس میں ہم جب یہاں پہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں وہ کسی ہر ایک انڈیویجول آدمی کے بارے میں بتانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, لیکن جو اصل مقصد ہوتا ہے وہ لوگوں کے کیسز سے لوگوں کی آگاہی کرنا, ایک جنرل انفارمیشن دینا, اور لوگوں کے سوالات سے وہ لوگ جو کہ ہمیں شاید کال نہ کر پاتے ہوں یا کوئی اور وجہ ہو, ان کو ان تمام سوالات کی, جیسے پلانٹر فیشائٹس کا سوال تھا, جیسے ہپ کے آرتھرائٹس کا سوال تھا, یہ کتنی دفعہ ہمارے پروگرام میں لوگ یہ پروگرام میں سوال کر چکے ہیں. تو لوگوں کے سوالوں سے بہت سارے دوسرے لوگوں کا فائدہ ہوتا ہے اور ہم ان کو جواب دیتے ہیں. لیکن سم ٹائمز مجھے یہ لگتا ہے کہ لوگوں کو ایک اسپیسیفک
सवाल का जवाब ना मिल सके तो, लेकिन उसके लिए ज़ाहिर आप यू हैव टू अंडरस्टैंड द टाइप ऑफ प्रोग्राम वी डू एंड थैंक यू डॉक्टर साहब। हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होने के करीब है और आपने जो बात कही वो ज़बरदस्त है। नाज़रीन, इंशाल्लाह आपने ये प्रोग्राम देखा, इससे आप मुस्तफ़ीद होंगे। आप इस प्रोग्राम को देखते रहिए और जब भी आपने कोई चीज़ देखनी है हमें फ़ीडबैक लाजमी दीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह फिर आपको नेक्स्ट वीक। अल्लाह हाफिज़।